बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं आपकी मेज़बान इशाल अदनान। आगाज़ करेंगे ईरान और इजराइल के दरमियान कशीदगी को। आज 5वां रोज़ है, लेकिन इस जंग को शुरू हुए 5 दिन तो हो गए हैं, लेकिन इसका इख्तिताम कब होगा इस बारे में कुछ अभी नहीं कहा जा सकता। और जिस पर बहुत ही तकिया था कि अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप साहब जो कि सुपर पावर भी हैं और साथ ही साथ वो पीस मेकर का खिताब भी रखते हैं, वो अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन अब वो इजराइल के साथ खड़े हैं और डोनाल्ड ट्रंप साहब के जो बयानात हैं वो ये बात वाज़ेह कर चुके हैं कि वो इस जंग में इजराइल का साथ देंगे। ईरान को ललकारा भी जा रहा है और ईरान भी जवाब देने के लिए तैयार है। आगे चल के आपको बताऊंगी कि अमेरिका किस तरह से डायरेक्टली भी अब इस जंग में इन्वॉल्व हो चुका है और बहुत ही एक्टिव किरदार रहा है अब तक का अमेरिका का इजराइल और ईरान की जंग के दरमियान। और फिर बात करेंगे जो इस वक्त तेल अवीव के अंदर अटैक किए गए हैं उसके अंदर कितना नुकसान हो चुका है। फिर उसके बाद बात करेंगे हम डोनाल्ड ट्रंप साहब के बयानात क्या क्या हैं, क्या वो कहते हैं और अब उनका क्या दावा है इस जंग को लेकर। और जिस तरह से वो G7 समिट छोड़कर आए हैं, इजलास छोड़कर वो आए हैं, इसके ऊपर भी बात करूंगी कि उसकी क्या वजूहात थी और वो क्या इस बारे में कहते हैं। फिर साथ ही साथ बात करेंगे जो अबनाए हर्म्स को बंद करने की, जो कि एक आबी रास्ता है, जो कि एक बहरी रास्ता है, उसको बंद करने की बात हो रही है। तो उससे जो तेल का बहरान है या आलमी मंडी में जो हलचल है वो इस वक्त नजर आ रही है, उसकी वजह से अभी से कीमतें जो हैं वो पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ चुकी हैं। अभी सिर्फ खदशा जाहिर किया जा रहा है, अभी सिर्फ अबनाए हरम्स को बंद करने की बात हो रही है और एक खलबली सी मच चुकी है पूरी दुनिया में। अगर वो बंद कर दिया जाता है तो कौन कौन से ममालिक मुतासिर होंगे, मईशत को कितना बड़ा झटका लग सकता है और कौन कौन से ममालिक ऐसे हैं जो कि इसकी जद में आ सकते हैं, इसके हदूद अरबे पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं ईरान का, जो तल अबीब के अंदर और मकबूजा बैतुल मक़दस के ऊपर जो मिसाइल हमले हैं वो किए जा रहे हैं। जनरल अली शादमानी को शहीद करने का दावा इजराइल की जानिब से किया गया है। जो जनरल नया लगाया गया था ईरान की जानिब से, उसकी शहादत की खबरें भी सामने आ रही हैं। जब ईरान की जानिब से अटैक किए जाते हैं इजराइल के ऊपर, तो इजराइल की जानिब से भी यकीनी तौर पर जवाबी वार भी किए जाते हैं। बल्कि जो शरारत है, जो अटैक है, वो तो इजराइल की जानिब से किया जाता है, रिटालिएट किया जाता है ईरान की जानिब से, और इसका हक ईरान को हासिल है। बल्कि किसी भी मुल्क को अगर आप बार बार जंग में झोंकने की कोशिश करेंगे, उनके नहते शहरियों को मारने की कोशिश करेंगे, उनके जौहरी तनसीबात को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, या उनके जौहरी जो साइंसदान हैं उनको मारने की कोशिश करेंगे, उनके सियासी अस्करी लीडरान को मारने की कोशिश करेंगे, तो यकीनी तौर पर वो रिटेलिएट करने का हक महफूज रखते हैं। अच्छा जी, इसके ऊपर आप जो बात करेंगे, मैं डोनाल्ड ट्रंप साहब के दावों की बात करना चाहती हूँ। डोनाल्ड ट्रंप साहब कहते हैं कि तेहरान के शहरी यहाँ से चले जाएं, यानी कि उनको पता था कि तेहरान के ऊपर भी अटैक हो सकता है। और ट्रंप जो है वो G7 जो इजलास था उसको अधूरा छोड़कर वाशिंगटन दोबारा जो वो रवाना हो गए। उसकी उन्होंने वजूहात पेश की हैं, वो कि उन्होंने बताया है कि क्यों फ़ौरन जो है वो छोड़ के G7 समिट जो है वो उसको छोड़कर वाशिंगटन दोबारा रवाना हुए हैं। लेकिन इस वक्त जो ईरान का मौक़िफ़ है वो कहते हैं कि हमने हमले अपने दिफा में किया और अगर इजराइल का साथ दिया अमेरिका ने या किसी भी दूसरे मुल्क ने, तो उनको फिर नताइज भुगतना पड़ेंगे। हम दुश्मन को एक लम्हे के लिए वो कहते हैं कि सुकून की सांस नहीं लेने देंगे। और अब तक ईरान जिस तरह से डटा हुआ है, पूरी दुनिया इस पर हैरान है और यकीनी तौर पर उनके अंदर जो जज्बा ईमानी है वो कायम है। हमने कल देखा कि जब उन्होंने एक इंटरनेशनल जो टीवी चैनल्स हैं उनके ऊपर जब उन्होंने अटैक किया इजराइल ने ईरान के टीवी चैनल्स के ऊपर, तो जो उस वक्त ब्रॉडकास्टर्स बैठी हुई थी जब हमला हुआ, तो उसके ठीक 5 मिनट के बाद जब उस बिल्डिंग को हमने लरसते हुए देखा, उसके ठीक 5 मिनट के बाद वही एंकर दोबारा से ब्रॉडकास्टिंग के लिए वहां पर मौजूद थी। ये है वो जज्बा जिसको कम नहीं किया जा सकता। अगर अफगानिस्तान की गजा की बात की जाए तो वहाँ पर गजा के बच्चे माएँ बिलखते रहे, तड़पते रहे, अपने प्यारों को खोते रहे। किसी की टांग नहीं, किसी का बाजू नहीं, किसी का जिस्म जो है उसके पड़हचे उठ चुके हैं। कोई बच्चे भूख से बिलख रहे हैं, बड़े बुजुर्ग जो है वो इस हालत में है कि उनको तिबी इमदाद नहीं मिल पा रही। इसके बावजूद उनका जज्बा ईमानी कम नहीं हुआ, उनका जज्बा शहादत कम नहीं हुआ। तो क्या आप ईरानियों के जज्बा शहादत को या जज्बा ईमानी को कम कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। ये वो कौम है जो अरसा दराज से जंग में है और वो ईरान के साथ जंग हो या इजराइल के साथ जंग हो या अमेरिका की धमकियां हो या अमेरिका के साथ मुकाबला हो, ये ईरानी बहुत ही बहादुर जुर्रत वाले लोग हैं। और इस कौम को ललकारना ऐसा ही है जैसे आपने किसी बिखरे हुए बैल को ललकार दिया। और अब जो नताइज हैं वो अमेरिका के साथ साथ वो दीगर तमाम ममालिक जो इजराइल की पुष्टपनाही कर रहे हैं, इजराइल के साथ खड़े हैं, उनको भी इसके लिए तैयार होना होगा।
अच्छा जी, पाकिस्तान समेत जो है वो 21 मुस्लिम ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने ईरान के ऊपर होने वाले हमलों की मजम्मत की है और ईरान के साथ होने की बातें की हैं। उन्होंने कहा है कि वो ईरान के साथ खड़े हैं। ईरान ने चौथा इजरायली लड़ाका हथियारा F-35 भी मार गिराया है इजराइल का। ईरान की जानिब से जो हमले हो रहे हैं, अब इजराइल उसका जो है वो उसकी ताब नहीं ला पा रहा, जिसकी वजह से जो डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं उनकी भुखलाहट नज़र आ रही है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये वतीरा रहा है, पहले अपने बच्चे को हिला शेरी देना, पहले अपने बच्चों को थपकी देना कि जाओ बेटा जाके दूसरे को इतना सताओ उसको, उसके ऊपर जारहियत की इंतहा कर दो, और जब उसका जवाब आता है उस जारहियत का, रिटेलिएट किया जाता है, तो फिर डोनाल्ड ट्रंप साहब जब अपने बच्चे को पिटता हुआ देखते हैं, नुकसान उठाते हुए देखते हैं, तो फिर फौरन कूद पड़ते हैं, वो भारत हो या इजराइल हो। हमने इससे पहले पाक भारत जंग के दरमियान भी यही डोनाल्ड ट्रंप साहब का किरदार देखा था, और अभी भी हम वही किरदार दोबारा देख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब एक तरफ तो ईरान को धमकाने की कोशिश कर रहे हैं कि उसको यूरेनियम अफजूदगी बंद करनी पड़ेगी, अदरवाइज ईरान को ये सब बर्दाश्त करना पड़ेगा, और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि वो इजराइल के साथ खड़े हैं, वो अमन के ख्वाहिशमंद हैं और वो जंग बंदी में अपना किरदार अदा करेंगे। क्या किसी एक को दबाकर आप जंग बंदी का किरदार अदा कर सकते हैं? तो डोनाल्ड ट्रंप साहब को हम यही कहना चाहेंगे कि ऐसा बिल्कुल आप नहीं कर सकते हैं। अच्छा जी, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि एमानुएल मैक्रोन जो कि प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने कहा है, उन्होंने जो बात की है कि डीसी वाशिंगटन वापस चले गए हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब सब कुछ छोड़ छाड़ के, और वो शायद जो ये सीज फायर है वो करवाने के लिए बाहर वापस गए हैं बिटवीन इजराइल और ईरान। तो वो कहते हैं कि रॉन्ग, ही वॉज नो आइडिया वाई आई एम नाउ ऑन माई वे टू वाशिंगटन। वो कहते हैं कि मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है, या फिर एमानुएल मैक्रोन जो हैं वो ये वजह नहीं जानते हैं, वो गलत कह रहे हैं कि मैं सीज फायर करवाने के लिए वहां पर गया हूं, उन्हें नहीं पता कि बहुत बड़ा होने जा रहा है, बहुत कुछ बड़ा। और वो फिर से इसके अंदर उन्होंने नारा जो लगाया है ग्रेटर इजराइल का, वो एक बार फिर से देखने को मिला। उन्होंने कहा है कि एमानुएल ऑलवेज गेट्स इट रॉन्ग, स्टे ट्यून। और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर जो है वो शेयर किया है, ट्वीट किया है। फिर अमेरिका फर्स्ट मीन्स मैनी ग्रेट थिंग्स इंक्लूडिंग द फैक्ट दैट ईरान कैन नॉट हैव अ न्यूक्लियर वेपन, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो बार बार का जो बयान है, जो बार बार वो कहते हैं कि जो ईरान है उसको हक हासिल नहीं है न्यूक्लियर वेपन रखने के, या फिर यूरेनियम अफजूदगी की इजाज़त नहीं है उन्हें, और वो उनको जो है वो मुआहिदा एक करना पड़ेगा। और साथ ही साथ वो हमेशा की तरह अमेरिका को अगेन ग्रेट अगेन बनाने की बात जो करते हैं, अमेरिका ग्रेट की बात, इजराइल जो है वो ग्रेटर इजराइल की बात करता है, और ये ग्रेटर अमेरिका की बात करते हैं, कभी कनाडा को जम करने की बात करते हैं। तो एक ही एजेंडा, एक ही मौक़िफ़, एक ही बयानिया है, डोनाल्ड ट्रंप साहब का हो या फिर मोदी सरकार का हो या फिर अभी नेतन्याहू का। अच्छा जी, इन बयानात को अगर देखा जाए तो ईरान शुड हैव साइन द डील, आई टोल्ड देम टू साइन, व्हाट अ शेम एंड वेस्ट ऑफ ह्यूमन लाइव्स। अगर आपको इतनी ही शर्म दिलानी है ईरान को, और वो ये कहते हैं कि ईरान को अब तक एग्रीमेंट साइन कर लेना चाहिए था और एक मुआहिदा साइन कर लेना चाहिए था, जो कि अब तक उनके दरमियान नहीं है। वो कहते हैं कि ईरान और हमारे दरमियान कोई मुआहिदा नहीं है, लेकिन अब तक साइन कर लेना चाहिए और शर्म करनी चाहिए। अब तक इतनी जानी नुकसान जो है वो हो चुका है। तो आपको क्या गजा के अंदर जानी नुकसान नजर नहीं आ रहा, जो निहत्ते फ़लस्तीनियों के ऊपर इस वक्त मुजालिम झाड़े जा रहे हैं, जो वहाँ पर उनको भूख से मारा जा रहा है? क्या आपको वो इंसानी जानें नज़र नहीं आ रही हैं? आपको इजराइल के अंदर जब इंसानी जानें गई हैं तो आपको इंसानी जानों का ज़िया, उसका मतलब असल में समझ आया है। आई सेड इट ओवर एंड ओवर अगेन, एवरीवन शुड इमीडिएटली एवैक्यूएट तेहरान। उन्होंने एवैक्यूएट करवाने का तेहरान को जो मैसेज दिया था, और फिर हैव अ न्यूक्लियर वेपन्स। आई सेड इट ओवर, मतलब बार बार वो कहते हैं कि ईरान जो है वो ना तो न्यूक्लियर वेपन रखे और ना ही जो है वो किसी तरह से रिटेलिएट करे, बल्कि इससे पहले जो डोनाल्ड ट्रंप साहब का बयान था वो ये भी कह रहे थे कि ईरान जो वो जंग जीतने की पोजीशन में नहीं है। ईरान जंग जीत नहीं रहा, बल्कि ईरान इस मुश्किल में है कि अब वो कोशिश कर रहा है, या उसने बहुत जल्द ये कोशिश करनी है कि किसी तरह से मुसालहत हो जाए, या किसी तरह से कोई सालिसी का किरदार अदा करे, या कोई मुज़ाकरात की बात करे। तो ईरान की जानिब से ये जवाब आया है उसके बाद कि ईरान बिल्कुल
نہیں چاہتا کسی بھی قسم کا کہ اس وقت ثالثی کا کردار کوئی ادا کرے، بلکہ مصر اور آئی تھنک کوئی ایک اور ملک بھی اس کے بیچ میں آیا بھی ہے، تو انہوں نے ان کو بھی جواب دے دیا کہ اس وقت قطر اور مصر نے آئی تھنک اس میں کردار ادا کرنے کی کوشش کی، تو ایران نے انہیں جواب دیا کہ جب تک ہم اپنا بدلہ پورا نہیں کر لیتے، جب تک ہم جو نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی نہیں کر لیتے، اس کا جواب نہیں دیتے تھے، تب تک کسی قسم کی جنگ بندی نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ جنگ اب جو ہے وہ تھمے گی، کسی بات پر تھمے گی۔ تو اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا یہ ماننا ہے کہ ایران جو ہے وہ ہار رہا ہے، وہ جنگ جیت نہیں رہا، تو پھر اب جنگ جاری رہنے دیں، کیونکہ ایرانیوں کے اندر اتنی ہمت اور طاقت موجود ہے کہ جو 1 کروڑ کی تعداد ہے اسرائیلیوں کی، اور ایک چھوٹا سا اسرائیل ہے، اس کو وہ صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے اگر کچھ دن اور یہ جنگ جاری رہی تو۔ اچھا جی، جو میں آپ کو بتا بھی رہی تھی کہ ایران کی جانب سے چوتھا جو لڑاکا طیارہ تھا F-35 وہ بھی مار گرایا گیا ہے۔ جتنے ایئر ڈیفنس سسٹم آپ استعمال کریں، جتنی تگڑی سیکیورٹی اسرائیل استعمال کر رہا ہے، اور جن ممالک کی جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے، وہ آئرن ڈوم ہو یا پھر وہ ایرو ہو یا پھر کوئی بھی ادر ان کی جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جو وہ استعمال کر رہے ہیں، وہ اب ان کو سیکیورٹی فراہم کرنے میں ناکام ہے۔ اس سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ دیگر ممالک جو ہیں وہ بھی ایران کے اگینسٹ ہی نظر آ رہے تھے، کیونکہ جب ایران کی جانب سے ڈرون اڑائے جاتے تھے تو ان کو راستے میں ہی انٹرسپٹ کر دیا جاتا تھا، وہ ہدف پورا نہیں کر پاتے تھے۔ لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ جب ایران نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ جو ممالک بھی اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں ان کو جواب دے گا، تو اب اس بات کا کچھ اثر ہوا ہے کہ وہ جو تمام ممالک اس سے پہلے اسرائیل کے ساتھ کھڑے تھے وہ اب بیک فٹ پہ ہو گئے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں دوسری طرف کہ اب اگر ایران آبنائے حرمز کو بند کرتا ہے تو کون کون سے ممالک اس کی زد میں آ سکتے ہیں، کس کس کو نقصان ہو سکتا ہے، کتنا نقصان جو ہے وہ اٹھانا پڑ سکتا ہے، معیشت کی صورتحال کیا ہوگی، اور مارکیٹ جو ہے جو اس وقت دیکھ رہے ہیں ہم، خام تیل کی مارکیٹ ہے وہ پہلے سے ہی کریش کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے، کن کن ممالک میں یہ اثرات نظر آ رہے ہیں۔ اگر اس کا تھوڑا سا حدود اربے کے اوپر میں بات کروں، تھوڑا سا ڈیٹیل میں اگر ہم جائیں تو آبنائے حرمز کی جو بندش ہے ایرانی رکن پارلیمنٹ سردار اسماعیل کوثری کی جانب سے، جو کہ IRGC کمانڈر ہیں، انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ اب آبنائے حرمز کی بندش پر غور کر رہا ہے ایران، اور ایران یہ فیصلہ پوری سنجیدگی سے کرے گا۔ ظاہر ہے کانسیکوینسز تو پتہ ہوں گے ایران کو کہ اس کے اثرات کن کن ممالک پر مرتب ہونے جا رہے ہیں۔ تو جناب اگر ایران یہ راستہ بند کرتا ہے تو اسرائیل کی سپلائی لائن جو ہے وہ کٹ جائے گی، ساتھ ہی ساتھ امریکہ، ساتھ ہی ساتھ دیگر بہت سارے ممالک جو ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ آگے چل کے آپ کو بتاؤں گی وہ کون کون سے ممالک ہیں جو اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو 13 جون کو اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تھا، اس کے بعد خدشہ ظاہر کیا گیا کہ ایران آبنائے حرمز کو بند کر سکتا ہے، جو کہ عالمی توانائی کی رسد کا ایک اہم راستہ مانا جاتا ہے۔ یہ آبنائے حرمز جو ہے ایران اور عمان کی سرحد پر ہے، صرف 33 کلومیٹر کی ایک پٹی ہے، اور یہاں سے جو گزرنے والا تیل ہے وہ تقریباً عالمی تیل کی رسد کا 20% حصہ ہے، جو کہ ایک بڑا حصہ ہے۔ بہت سارے ممالک اس سے سیراب ہوتے ہیں، بہت سارے ممالک اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ سعودی عرب ہے، اس میں ایران ہے، UAE ہے، کویت ہے، قطر ہے، جو اس راستے پر انحصار کرتے ہیں۔ اچھا جی، قطر کی جو LNG گیس ہے اس کی برآمد بھی اسی راستے سے ہوتی ہے۔ JP مورگن نے رپورٹ کیا ہے کہ اگر حرمز بند ہو جائے تو تیل کی قیمت $120 سے $130 فی بیرل تک پہنچ سکتی ہے۔ عالمی معیشت کو اس سے بڑا دھچکا لگے گا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ صرف ابھی بند ہونے کے خدشات پر قیمتیں اس حد تک بڑھ چکی ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ راستہ بند ہو جاتا ہے تو پھر آپ سوچئے کہ قیمتیں آسمان سے باتیں کریں گی، بلکہ پہنچ سے دور ہو جائے گا۔ برینٹ خام تیل کی قیمت میں 2.8% اضافہ ہوا ہے، امریکی خام تیل کی قیمت میں تقریباً $2 اضافہ ہوا ہے، اور اگر ایران حرمز بند کرتا ہے تو امریکہ کے فوجی بحری بیڑے جو ہیں وہ مشرق وسطیٰ میں پھنس جائیں گے، محصور ہو کر رہ جائیں گے۔ اسرائیل کی توانائی سپلائی وہ بھی بلا واسطہ متاثر ہوگی۔ عالمی مارکیٹ میں معاشی بحران امریکہ یورپ کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ امریکی نیوی کو خلیج میں نقل و حرکت محدود کرنی پڑے گی۔ یہ وہ تمام وہ پوائنٹس ہیں جو کہ اگر حرمز بند ہوتے ہیں تو اس کے بعد آبنائے حرمز کی بندش کے بعد سامنے آ سکتے ہیں۔
یہ وہ سارے کانسیکوینسز ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اچھا جی، اگر تاریخ کی بات کریں کہ تاریخ میں کوئی ایسے ثبوت ملتے ہیں، ایسے شواہد ملتے ہیں کہ جب اس سے پہلے ہارمز کو بند کیا گیا ہو تو اس طرح کا بحران جو ہے وہ دیکھنے کو ملا ہو؟ تو 1980 کی جو ٹینکر وار تھی اس میں ایران عراق نے اسی راستے کو نشانہ بنایا تھا. دنیا کے کئی اہم تیل برادر جہاز تباہ کیے گئے تھے، بہت نقصان اٹھانا پڑا تھا. اور پھر ایران نے حملے کے بعد کہا کہ ہماری تیل تنصیبات جو ہیں وہ اب محفوظ ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس طرح سے نقصان نہیں پہنچا، لیکن اگر مستقل میں ذخائر یا ریفائنریز کو نشانہ بنایا گیا یا پھر جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تو پھر ایران خود بھی راستہ بند کر سکتا ہے. یہ دھمکی جو ہے وہ صرف دھمکی نہ سمجھی جائے ایران کی جانب سے، بلکہ جب آپ کسی کو اس حد تک تنگ کر دیتے ہیں، زد و کوب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو کارنر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر وہ بپھرے ہوئے شیر کی طرح سامنے تو آئے گا. اور اس وقت یہی حال جو ہے وہ ایران کا بھی ہے کہ اگر ابھی بھی اسرائیل باز نہ آیا اپنی جارحیت سے، جو اس وقت وہ نسل کشی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اسے باز نہ آیا، تو پھر ایران کی جانب سے جو ابنائے حرمز ہے اس کو بند کر کے پوری دنیا کو ہلا دیا جائے گا. پوری دنیا جو ہے وہ اس کی لپیٹ میں آ جائے گی. جن ممالک کی میں نے بات کی ہے وہ خاص طور پر اس کی لپیٹ میں آئیں گے. اسرائیل اور امریکہ بھی اس سے بچ کر نہیں رہیں گے. جو امریکی بحری بیڑے ہیں اگر وہ مشرق وسطیٰ میں محصور ہو جائیں گے تو اب خود سوچیں کہ ان کے اندر کیا کچھ ہوگا جو کہ کراس نہیں کر پائے گا، جو کہ مشرق وسطیٰ میں ہی اٹک کر رہ جائے گا. اور کتنی دیر امریکہ برداشت کر سکتے. اس طرح سے اگر اسرائیل کی بھی رسد کا راستہ بند ہو جاتا ہے تو پھر وہ کتنی دیر تک برداشت کر سکتے ہیں. اچھا جی، جو ماہرین ہیں پروفیسر ڈاکٹر اکت لنگر، وہ کہتے ہیں کہ محض خدشے سے ہی مارکیٹ متاثر ہو چکی ہے. اگر یہ راستہ بند ہوا تو دنیا کو فوری تیل کا بحران جو ہے وہ برداشت کرنا پڑے گا، اس کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر آپ پاکستان کے اندر دیکھ لینا، ہم تنقید تو کر رہے ہیں کہ حکومت نے جیسے ہی خام تیل کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمتیں بڑھی ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی، تو پاکستان کے اندر بھی بڑھا دی گئی ہیں. لیکن یہ فیکٹ ہے، اگر خام تیل کی قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھیں گی اور جس طرح سے ابھی تیل کی بندش ہونے جا رہی ہے، بلکہ ابھی سے کافی کچھ راستے جو وہ ایسے بند ہو رہے ہیں کہ تیل جو ہے ایران سے نکالنا مشکل ہو رہا ہے، تو اس کے بعد قیمتیں آٹومیٹکلی اوپر جائیں گی. اور اس وقت قیمتیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں اوپر جا رہی ہیں اور پاکستان بھی اس کو فیس کر رہا ہے. نہ صرف پاکستان بلکہ بھارت، ہمارے ساتھ موجود چائنا، دیگر اہم ممالک جو کہ ایرانی تیل استعمال کرتے ہیں، وہ سب اس کی لپیٹ میں آ جائیں گے. پروگرام سے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.